अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं असम्बली व्यूज़ और मैं हूं बाबर मुगल। नाज़रीन, बनी गाला वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के घर से तकरीबन 3 किलोमीटर के फासले पर UC6 प्रोग्राम में मौजूद हूं, जहां पर हमारे दरमियान बहुत ही नामवर शख्सियत हमारे भाई चौधरी तफ़ैल हुसैन मौजूद हैं। NA53 से फोकल पर्सन भी हैं, लेकिन बात यहाँ ये करनी है कि बखबर राय से पता चला है कि ये एक सियासी दुकान भी इन्होंने बनाई हुई है। उस सियासी दुकान में चूँकि लॉलीपॉप सस्ते मिलते हैं तो वो लॉलीपॉप लोगों को देते हैं, उससे लॉलीपॉप से लोगों को कुछ अफाका हो जाता है। नाज़रीन, ये थी तंज़ व मज़ाक, लेकिन बात वो कहते हैं कि हर बात की तय में एक बात होती है और असल बात वही होती है। और जो बात की है लॉलीपॉप की, हम इससे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या वाकई ही ये जो सियासी लॉलीपॉप है, ये इनको जो लोगों को आप दे रहे हैं वाकई इसमें कुछ हकीकत है, ये इनसे जानने की कोशिश करते हैं। क्योंकि जिस इलाके में इनकी रिहाइश है या जिस इलाके के ये कोऑर्डिनेटर हैं या जिस इलाके के ये फोकल पर्सन हैं, उसमें बहुत से तरक्याती प्रोजेक्ट पे काम हो भी रहे हैं और कुछ काम होना बाकी हैं। बिलखसूस इनके जो जहाँ पे इनकी अपनी रिहाइश है, बिलखसूस सुई गैस का एक मेजर मसला है और इसके साथ साथ इनके घर से तकरीबन 32 किलोमीटर के फासला है। जो रोड बनने है, रोड कच्चा है। अवामी सख्त दबाव है इन पर कि ये रोड क्यों नहीं बन रहा। मीटिंग्स पर मीटिंग्स हो रही हैं। जो बात मैंने लॉलीपॉप की है, बात करने का मकसद यही है कि मीटिंग्स पर मीटिंग्स हो रही हैं, क्यों नहीं काम हो रहा, आखिर इसकी वजूहत क्या है, ये इनसे हम बात करते हैं। फिर फर्दर हम मज़ीद इनसे बात करेंगे कि आखिर ये मामलात क्या चल रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम तफ़ैल भाई। वालेकुम सलाम। बहुत सी मतलब मजाक के हवाले से भी बात की है और मैं बात अंदर की बात यही है कि हकीकत इसमें क्या हो सकती है। बात तो तंज की है, ये आप डिफाइन करेंगे कि वाकई ये तंज है कि इसमें कुछ हकीकत का रंग आप भर चुके हैं या भर रहे हैं। बाबर साहब बहुत शुक्रिया जी आपका। लोग लॉलीपॉप देते थे, जिन्होंने जिसकी हुकूमत पहले गुजर चुकी है उन्होंने लॉलीपॉप दिए हैं। हमने लॉलीपॉप नहीं दिया, हम लोगों के अमली काम कर रहे हैं, लोगों को ये साबित करके दिखा रहे हैं। और मेरा MNA जो अली नवाज अवान है, माशाल्लाह एक ज़बरदस्त MNA है। उसने इस इलाके की बेहतरी के लिए 15 करोड़ रुपये फंड दिया इस UC फुलग्रां के लिए। और आप किसी भी गली, किसी मोहल्ले में चले जाएं, किसी वार्ड में चले जाएं, तो आपको वहाँ पे काम नज़र आएंगे, आपको डेवलपमेंट के काम नज़र आएंगे जो हमने खुद किए हैं। ये जो लोग हमारे पास आते हैं, क्या ये वैसे नहीं आते? ये लोगों को पता है कि हम यहाँ बैठे हैं, ये हमारा डेरा है और हम इन लोगों की इनकी भरपूर खिदमत कर रहे हैं। इन लोगों के जो 5 साल से जो लोगों ने वादे किए थे, जिन्होंने लॉलीपॉप दिए थे, वो उनके लॉलीपॉप उन्होंने दिए। हम उनके लॉलीपॉप को ख़त्म करके हम अमली काम कर रहे हैं। ये आपको यकीन और दावे से कह सकते हैं। और आपने गैस का ये बात की है, अल्हम्दुलिल्लाह इस इलाके UC6 प्रोग्राम के लिए हमारे अली नवाज अवान साहब ने 27 करोड़ रुपये फंड दिया है। और 27 करोड़ फंड में से ये UC6 प्रोग्राम का है। अच्छा, 27 करोड़ सिर्फ और सिर्फ प्रोग्राम के लिए? जी जी बिल्कुल। उसमें रोड शामिल है, उसमें क्या कुछ शामिल है? नहीं, ये जो 27 करोड़ रुपये फंड है ये सिर्फ और सिर्फ गैस के लिए है। अच्छा, हाँ, ये गैस के लिए है। अल्हम्दुलिल्लाह हम हमारी UC6 वो पशमोर रोड, हाँ नहीं, रोड का लगा फंड है। वो कितना है? वो हमें पिछली दफ़ा जो हमने लगाया था वो तकरीबन 6 करोड़ समथिंग एक था और 4 करोड़ समथिंग एक लगा हो। अब मज़ीद जो फंड हमारे पास 6 करोड़ समथिंग इंशाल्लाह दोबारा आ रहा है और इस इलाके की बेहतरी के लिए, मामलात को बेहतर करने के लिए फंड। अच्छा साहब, ये आपने बड़ी अच्छी बात की है कि 27 करोड़ मंजूर हो चुका है और 6 करोड़ मज़ीद आ रहा है। लेकिन ये आ रहा है जा रहा है, आ रहा है जा रहा है कि रिहर्सल ये कब तक रहेगी? मैं बाबर साहब आपको बड़े वसूल से कह सकता हूँ, यकीन करें। मेरी अब कोशिश ये होगी, कुछ लोग ये फेसबुक पे भी लगाते हैं, जनाब काम कहाँ हो भाई जान, आप काम हमारे साथ चलें, हम आपको काम दिखाते हैं, काम कहाँ हुए। अब ये रोड शुरू होगा, मैं आपको दावत दूंगा, आप यहाँ पे आइएगा और इंशाल्लाह ताला ये रोड आपके सामने शुरू होगा। और ये गैस का जो प्रोजेक्ट है ये भी आपके सामने अप्रॉक्सीमेट कब तक, तकरीबन कह सकते हैं, आपको पता है सरकारी मामलात होते हैं, इशू होते हैं, उसका फिर एक टेंडर होता है, लेकिन 1 माह के अंदर इंशाल्लाह हम पूरा उम्मीद है। जो सर लोगों ने आपको छोड़ना नहीं है, जब तक ये काम आप करते नहीं है, लोगों ने आपको छोड़ना नहीं है। इसी में आपकी इज्जत, धन दौलत, मामलात इसी में शामिल है। अगर आपने आगे बढ़ना है तो ये काम बिलखुसूस गैस और ये रोड का मसला ये हल करेंगे तो माशाल्लाह आप लोग
آپ کو پھولوں کی سیج پر سجائیں گے اٹھائیں گے. اگر نہیں کریں گے تو لوگوں کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ آپ سے اس حوالے سے ظاہر ناراضگی کے اظہار وہ کس طریقے سے کرتے ہیں وہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو بہرحال جیسے کہ آپ نے بتایا کہ 27 کروڑ الگ اور 6 کروڑ وہ الگ ہو رہے ہیں, اور ماشاء اللہ آپ نے اس پہ یقین دہانی بھی کہی ہے کہ کچھ سرکاری معاملات ہوتے ہیں وہاں پہ ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن اللہ کرے یہ کام موجود کام ہو. دوسرا آپ یہ بتائیں کہ ابھی حال ہی میں کچھ کنٹونمنٹس کے بورڈ کے انتخابات ہوئے ہیں, تو اس میں بالخصوص مطلب پی ٹی آئی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. اگر میں یہ کہوں کہ پی ٹی آئی کو ناکوں چنے چبا دیے گئے تو اس میں کوئی مبالغہ رائے نہیں ہوگی, بالخصوص راول پنڈی, لاہور اور ملتان میں. کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کیوں کر ہوا, کیا وجوہات ہیں آپ کے شکست کی اور ناکوں چنے کھانے کی؟ نہیں باور صاحب ایسی بات نہیں ہے. آپ جانتے ہیں, دیکھیں جیسے کشمیر کا الیکشن ہوا تو کشمیر کے الیکشن میں ہم نے ون کیا, اور ہمارے 2 کینڈیڈیٹ جو اسلام آباد کے تھے اس میں ہمیں شکست کھانی پڑی. یہ کینڈیڈیٹ پہ بھی منحصر کرتا ہے. ہمارے جو کنٹونمنٹ کے بورڈ جو الیکشن ہوا ہے اس میں کینڈیڈیٹ کا بڑا اثر ہوتا ہے, اور کچھ ہماری فرسٹ ٹائم حکومت آئی ہے اس میں کینڈیڈیٹ کو سامنے آنا, معاملات دیکھنے اور علاقے کے معاملات بھی ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ اتنی شکست تو نہیں کہہ سکتے, لیکن برابر مقابلہ ہوا ہے اور فیئر مقابلہ ہوا ہے. جسے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ 2 نمبر طریقے سے ہیں, اب جب وہ جیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ٹھیک الیکشن ہوا, جب ہم جیتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یہ کوئی اور طریقے سے آئے ہیں, کوئی اوپر سے مخلوق آ رہی ہے. آپ پتہ ہی ان کو کون سی مخلوق نظر آج دی, جب ہم جیت جاتے ہیں اوپر سے مخلوق آ گئی ہے ایسی. لیکن وہ بات آپ کی ہے, لیکن شکست یہ بھی ایک حصہ ہے سیاست کا. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ جو آگے جو بلدیات آئے گا تو اس کے لیے ہم بہتر طریقے سے اپنے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کو آگے لائیں گے اور ایک بہتر طریقے سے اس کو آگے لے کر جائیں گے. اس میں تھوڑا سا مس ہینڈل ہوتا ہے وہ, لیکن انشاءاللہ جو ہماری کمیاں پیشی ہیں اس کو ہم دور کریں گے اور آئندہ جو کل آیا جو ہے. اچھا, آپ نے بلدیات کی بات کی ہے تو چلو اچھی بات کی, آپ نے خود اس پہ حوالے سے بات کر لی ہے. تو آپ ماشاءاللہ کوآرڈینیٹر بھی ہیں اور فوکل پرسن بھی ہیں NIP 53 سے, تو آئندہ بلدیات میں یا بلدیاتی انتخابات میں آپ خود آگے آنا چاہ رہے ہیں یا آپ کوئی اپنا بندہ نومینیٹ کریں گے, کیا کریں گے؟ بابا سے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو الیکشن لڑیں گے. یہاں سے اللہ نے ہمیں دیا وہ سب کچھ, ہم یہاں سے الیکشن لڑیں گے. جی یہ ہمارا ہے, خود ہی کریں گے. اچھا, عوام کی چیخیں نکل چکی ہیں مہنگائی سے. آج بھی 5 روپے پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں, پیٹرول مصنوعات کی. تو اس کے علاوہ آٹا, چینی, دالیں, غاز جو بیسک جو چیزیں ہیں لوگوں کی کھانے کی اور ضرورت اشیاء کی, وہ مہنگی ہیں. کیا کریں گے آپ؟ نہیں وہ ٹھیک, وہ آپ کی بات ٹھیک ہے. ہماری بھی نظر اس پہ ہے کہ مہنگائی تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ ہمارے عمران صاحب نے کہا تھا کہ یہ 3 سال مشکل کے ہیں اور 4تھا سال جب شروع ہوگا حکومت کا تو انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے. شبلی فراز نے تو کہا کہ مہنگائی کے علاوہ باقی سب ٹھیک ہے. نہیں وہ بات بھی ٹھیک ہے, لیکن مہنگائی ہے, اس میں تو ہم دوسری بات نہیں کرتے. مہنگائی کا ایشو تو ہے. پچھلی حکومت کا تو نہیں ہے مہنگائی؟ نہیں ایسی بات تو نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ کنٹرول ہوگی. آہستہ آہستہ عمران سب لگے ہوئے ہیں, وہ جو معاملات تھے اب وہ اس کو کنٹرول کر رہے ہیں. لیکن بہتری آئے گی, اس سال بہتری آنی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. اچھا ناظرین, بات تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت باتیں کی ہیں جو اتفاق صاحب نے. آئندہ بھی ان سے ہم فرداً بات کرتے رہیں گے, اور ان کے مطابق مہنگائی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے گورنمنٹ کوشش بھی کر رہی ہے کم کرنے کے لیے. ابھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بھی بڑھ گئی ہیں. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ انشاءاللہ بہتری کی طرف ہم آئیں گے. بہرحال ہماری دعا ہے کہ بہتری طرف آئیں. دوسرا انہوں نے جو بخصوص اپنے حلقے کے حوالے سے جو بات کی ہے کہ روڈ کے حوالے سے اور سوئی گیس کے حوالے سے 27 کروڑ جو ہے وہ سوئی گیس کے لیے مختص ہوا ہے, اور 6 کروڑ مزید آ رہے ہیں. اللہ کرے کہ یہ ہمارے منہ میں گھی اور شکر اور چینی جس طرح یہ فرما رہے ہیں کہ بہت جلد یہ خوشخبری آپ کو سنائیں گے. ہم دعا گو ہیں. اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ سے اجازت چاہتے ہیں. دیتے رہیے گا 18 نیوز. اللہ حافظ.